अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अज़ीज़, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पिछली वाली क्लास में हमने सूरतुल इखलास के बारे में पढ़ा कि जब हम सूरतुल इखलास की पहली और दूसरी आयत को मिलाते हैं तो हम वहाँ पर इजहार नहीं करते, बल्कि दो साकिन जमा होने की वजह से वहाँ पर नून क़ुतनी आ जाता है और उस नून क़ुतनी को आगे अल्लाह के लाम से मिलाया जाता है। तो हम पढ़ते हैं कुल हुवल्लाहु अहदुनिल्लाहु समद। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ आपने उस क्लास को अच्छे से देखा होगा और समझा भी होगा। अगर अभी तक आप में से किसी ने उस क्लास को नहीं देखा है तो यहाँ पर जो आई का बटन शो हो रहा है इस पर आप क्लिक कीजिए और उस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देख लीजिए और सवाब की नीयत से वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो हमारा जो टॉपिक चल रहा है वो है हुरूफ़ जार्रह का ज़माइर के साथ इस्तेमाल। इससे पहले हमने 4 हुरूफ़ जार्रह का इस्तेमाल कर लिया और वो 4 हुरूफ़ जार्रह कौन से थे, इनको भी आप जहन में रखिए। सबसे पहला था हरफ बा, उसके बाद लाम जार्रा, उसके बाद मिन, उसके बाद फ़ी। ठीक है जी, इनका हमने इस्तेमाल कर लिया। बा का किस तरीके से इस्तेमाल किया हमने, बिहिम, बिही, बिका, बिकुमा वगैरह वगैरह। इसी तरीके से लाम जार्रा, लहुम, लहुमा, लहुन्ना, लका, लकी वगैरह वगैरह। इसी तरीके से मिन का इस्तेमाल भी कर लिया, मिनहुम, मिनका, मिनहु, मिनहुमा, मिनहुन्ना वगैरह वगैरह। इसी तरीके से फ़ी का इस्तेमाल भी कर लिया, फ़ी का, फ़ी कुमा, फ़ी ही वगैरह वगैरह। इस तरीके से जो है हमने इस्तेमाल कर लिया। बात क्लियर होगी। अब हमारे यहाँ पर 3 हुरूफ़ जार्रह रह जाते हैं, एक तो है अन, अला और इला। ठीक है जी, अब ये 3 हुरूफ़ जार्रह रह जाते हैं, इनका भी इस्तेमाल करना है। लेकिन आज की क्लास में हम अन का इस्तेमाल करेंगे। किसका? अन का इस्तेमाल करेंगे। और अब कितने रह जाते हैं? अब 2 रह जाते हैं, अला और इला। ठीक है जी, अब ये जो 2 रह जाते हैं इनको हम इंशाअल्लाह नेक्स्ट वाली क्लास में डिस्कस करेंगे। आज हम अन के बारे में पढ़ेंगे, यानी अन जो है इसका हम इस्तेमाल करेंगे ज़माइर के साथ। ठीक है जी, अब चलिए यहाँ की ओर। अब ये अन जो है इसका माना क्या है? अगर हम यहाँ पर लिखें अन, अन का जो माना हमारे पास है वो है से। ठीक है जी, और से हम किसे कहते हैं? फ्रॉम। बात क्लियर होगी, फ्रॉम। मिन जो है, मिन का माना भी जो है से का ही है, लेकिन वो इब्तिदा के लिए होता है। बात को समझना। लेकिन ये जो अन है इसका माना हम से का करते हैं और इसका हम दूसरा माना एक करते हैं, ठीक है ना, अगर वो तालील के लिए हो वो हम करते हैं वजह से। वो इंशाल्लाह हम आगे एडवांस लेवल में देखेंगे, वो वजह से का भी किया जाता है। मैं अभी आपको मिसाल दूंगा। अन का माना हमारा क्या है भाई? से का है, और ये बुऊद के माना के लिए इस्तेमाल होता है। अगर मुझे कहना हो मैंने तीर कमान से फेंका, मैंने तीर कमान से फेंका, ये बुऊद के माना में है ना, दूरी के माना में है। इसमें क्या है? फासला है। तो मैं कहूँ यहाँ पर, अगर मैं यहाँ पर लिखूँ मैंने तीर कमान से फेंका, ठीक है ना, मैंने तीर कमान से फेंका, तो हम यहाँ पर इसकी अरबी क्या लिखेंगे? मैं लिखूंगा अस्सहमा अनिल कौसे। ठीक है ना, कौसे हम कहते हैं कमान को और सहम हम कहते हैं तीर को। अस्सहमा तीर को, कहां से? अनिल कौसे, कमान से। बात क्लियर होगी। तो यहां पर अन हमने इस्तेमाल कर लिया क्योंकि तीर को हम जब फेंकते वो बहुत दूर जाता है, तो ये बुऊद के मानी के लिए इस्तेमाल होता है। बात यहां तक क्लियर होगी। और दूसरा माना मैंने क्या कहा? इसका माना हम वजह से भी करते हैं। वजह से हम कहते हैं ना, कभी इसकी वजह से ये हुआ, इसकी वजह से ये हुआ, वजह से ये तर्जुमा भी। अगर मैं आपको मिसाल दूं, जैसे मैं कहूं और हम अपने माबूदों को तुम्हारे कहने की वजह से नहीं छोड़ेंगे, और हम अपने माबूदों को तुम्हारे कहने की वजह से नहीं छोड़ेंगे। अगर मैं इसको यहां पर लिख लूं, ठीक है जी, अगर मैं इसको यहां पर लिख लूं, आपको ये इंशाल्लाह समझ में आ जाएगा, फिर आपके लिए आसानी होगी। ठीक है ना, क्या कहा मैंने? और हम अपने माबूदों को, और हम अपने माबूदों को तुम्हारे कहने की वजह से, ठीक है ना, वजह से नहीं छोड़ेंगे। ठीक है ना, हमारे पास एक सेंटेंस आ गया, और हम अपने माबूदों को तुम्हारे कहने की वजह से नहीं छोड़ेंगे। तो इसकी अरबी हम क्या कहेंगे? वमा नहनु बितारिकी आलिहतिना अन कौलिका, वमा नहनु। ठीक है ना,
मैं यहाँ पर लिखूँ वमा नहनु, वमा नहनु और नहीं हम, ठीक है ना, बितारिकी यानी हम और हम नहीं छोड़ेंगे, ठीक है ना, और हम नहीं छोड़ेंगे, ठीक है ना। आलिहतिना, आलिहतिना हमारे माबूद, ठीक है ना। अन कौलिका, बात समझ में आ गई। अन कौलिका, और हम अपने माबूदों को नहीं छोड़ेंगे तुम्हारे कहने की वजह से, या और हम अपने माबूदों को तुम्हारे कहने की वजह से नहीं छोड़ेंगे। वमा नहनु और हम नहीं, बितारी की छोड़ेंगे, आलिहतिना अपने माबूदों को, अन कौलिका तुम्हारे कहने की वजह से। तो वजह से भी इसका माना हम करते हैं अन का, लेकिन जब वो तालील के लिए हो। बात क्लियर होगी इंशाल्लाह, ये आगे हम पढ़ेंगे। तो फिलहाल यहाँ पर आपने समझना है कि ये जो अन होता है इसका माना क्या है भाई, से का है। बात यहाँ तक क्लियर होगी। अब हमने इस अन का इस्तेमाल कहाँ करना है भाई, ज़माइर के साथ करना है। हमारे पास चार्ट मौजूद है, ये हमारे पास ज़मीर मजरूर मुत्तसिल का चार्ट है। हम यहाँ पर लिखते हैं अन, ठीक है ना, अन। अच्छा, अब हम कैसे लिखेंगे भाई इसको, अब हमने यहाँ पर सिंपली आइन नून, तो ये बन जाएगा अनहु, अनहुमा, अनहुम। इसी तरीके से मुअन्नस अनहा, अनहुमा, अनहुन्ना, अनका, अनकुमा, अनकुम, अनकी, अनकुमा, अनकुन्ना, अन्नी। अब यहाँ पर भी वो नून आ जाता है, जैसे हमने पिछली वाली क्लास में जब हमने मिन को पढ़ा, वहाँ पर क्या था, मिन्नी, हमने एक नून लाया था वहाँ पर, सेम यहाँ पर वही होगा, ठीक है ना। मैं इंशाल्लाह आखिर पर फिर से समझा दूंगा। और यहाँ पर अन, तो दो नून जमा हो जाते हैं तो एक शद यहाँ पर आ जाएगा, तो ये बन जाएगा अन्ना, क्या, अन्ना। बात क्लियर होगी। तो हमने अन का इस्तेमाल इन ज़माइर के साथ कर लिया, अनहु, अनहुमा, अनहुम। जब हम किसी सहाबा का नाम लेते हैं या बहुत सारे सहाबा रदियल्लाहु अन्हुम अजमाइन उनका नाम लेते हैं, तो हम उनसे उनके नाम के आगे रदियल्लाहु ताला अन्हु, रदियल्लाहु ताला अन्हुमा। अगर दो सहाबी हों, अगर तीन हो, तीन से ज़्यादा हो, तो अन्हुम। हज़रत आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा, तो हम ऐसे भी इस्तेमाल करते हैं, अन्हुमा, अन्हुन्ना। बात क्लियर होगी। तो सबसे पहले हम अन्हु को देखेंगे। इस अन्हु की मिसाल हम कहाँ लेते हैं, सूरे बय्यिना के अंदर लेते हैं, आयत नंबर 8 के अंदर। ये है हमारे पास, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम, जज़ाउहुम इंद रब्बिहिम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहल अन्हारु खालिदीन फीहा अबदा रदियल्लाहु अन्हुम वरदू अन्हु। तो यहाँ पर अन्हु देखिए, अन्हुम भी आया, ठीक है ना, लेकिन हम अन्हु को पहले देखेंगे। हमारा पहला सिगा है अन्हु, ज़ालिका लिमन खशिया रब्बह। तो अन्हु यहाँ पर आ गया, जज़ाउहुम इंद रब्बिहिम जन्नातु अदनिन तजरी मिन तहतिहल अन्हार खालिदीन फीहा अबदा रदियल्लाहु अन्हुम वरदू अन्हु ज़ालिका लिमन खशिया रब्बह। उनका बदला उनके परवरदिगार के पास हमेशा रहने के बाग हैं, जिनके नीचे नहरें बह रही हैं, हमेशा उनमें रहेंगे, खुदा उनसे खुश। रदियल्लाहु अन्हुम, खुदा उनसे, उन, तो यहाँ पर ये जमा है ना, अन्हुम जमा के लिए आता है। अभी हमने देखा यहाँ पर अन्हुम जमा है, तो हम पहली मिसाल देख रहे हैं। तो अन्हुम यहाँ पर आ गया, खुदा उनसे खुश और वो उससे खुश। वरदू, और वो, अब रदू यहाँ पर जमा है, ठीक है ना, अन्हु उससे, किससे, यहाँ पर हु वाहिद के लिए आता है ना, हु यहाँ पर मुज़क्कर गायब यानी एक के लिए आता है, वाहिद के लिए आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर वरदू, और वो उससे खुश, किससे, अल्लाह से। तो अन्हु यहाँ पर हु ज़मीर अल्लाह की तरफ। बात क्लियर होगी। और वो उससे खुश, खुदा उनसे खुश और वो उससे खुश, ये बदला उसके लिए है जो अपने परवरदिगार से डरता है। ज़ालिका लिमन खशिया रब्बहू, जो अपने परवरदिगार से डरता है, ये बदला उसके लिए है। तो हमारे पास ये अन्हु आ गया। बात क्लियर होगी। चलिए आगे। अब हमारे पास ये दूसरी आयत है। ये जो आयत है ये सूरे अराफ के अंदर है। इस आयत को भी देख लीजिएगा। इसमें हमें जो है अन्हुमा यानी हमारा जो मुसन्ना है अन्हुमा, ये मिसाल हमें मिलेगी। ठीक है जी,
کیا ہے بھائی؟ چلیے آگے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فوسوس لہما الشیطان لیبدی لہما ما وری عنہما من سوآتہما وقال ما نہاکما ربکما عن هذه الشجرة الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین. اب یہاں پر عنہما آیا. عنہما کیوں آیا ہے؟ یہ مثال جو ہے میں نے آپ کو پہلے بھی دی. میں نے ابھی آپ سے کہا کہ جب ہم کسی صحابہ کا نام لیتے ہیں، ایک کا نام لیں گے جیسے حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ، تو وہاں پر عنہ آئے گا. لیکن اگر ہم دو صحابہ کا نام لیں گے ایک ساتھ، حضرت انس و حضرت جابر، تو ہم نے کہنا پڑے گا رضی اللہ عنہما. تو ہم وہاں پر عنہما، اگر میں کہوں گا یہاں پر جیسے حضرت انس و جابر، تو ہم کہیں گے رضی اللہ عنہما. تو ہما میں نے کیوں کہا؟ ہما جو ہے یہ ہمارا مثنیٰ ہے کیونکہ ہم نے یہاں پر انس اور جابر کہا. اگر میں خالی انس کہوں تو میں کہوں گا رضی اللہ عنہ واحد. بات کلیئر ہوگی؟ تو اس کو انشاءاللہ آپ ذہن میں رکھ لیجئے گا، یہ آپ کے کام آئے گا انشاءاللہ. تو ہمارے پاس کیا ہے؟ عنہما. فوسوس لہما الشیطان لیبدی لہما ما وری عنہما من سوآتہما وقال ما نہاکما ربکما عن هذه الشجرة الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین. پھر شیطان دونوں کو بہکانے لگا تاکہ ان کی سطر کی چیزیں جو ان سے کیا پوشیدہ تھیں. فوسوس لہما، تو بہکایا شیطان نے ان کو، ٹھیک ہے نا. تو یہاں پر آیا ہے کہ ان کی سطر کی چیزیں جو ان سے، عنہما، جو ان سے پوشیدہ تھیں، من سوآتہما وقال ما نہاکما، وہ جو چیزیں پوشیدہ تھیں کھول دے اور کہنے لگا کہ تم کو تمہارے پروردگار نے، وقال ما نہاکما ربکما، تم کو تمہارے پروردگار نے. اب دیکھیے یہاں پر ربکما یہ بھی مثنیٰ آیا ہے، تم دونوں کے، یعنی تم دونوں کے پروردگار نے. عن هذه الشجرة، اب دیکھیے عن یہاں پر الگ سے بھی آیا ہے، ٹھیک ہے نا. اور کہنے لگا کہ تم کو تمہارے پروردگار نے اس درخت سے، عن سے، هذه اس، الشجرة درخت، اس درخت سے صرف اس لیے منع کیا ہے کہ تم فرشتے نہ بن جاؤ، الا ان تکونا ملکین، کہ تم فرشتے نہ بن جاؤ، یا او تکونا من الخالدین، یا ہمیشہ جیتے رہو یا زندہ رہو. بات کلیئر ہوگی؟ تو یہ ہمارے پاس عنہما آ گیا، ٹھیک ہے جی. اب ہم چلتے ہیں عنہم کی طرف. عنہم کی مثال ہم لیں گے، جیسے ہمارے پاس مثال ہے، یہ جو مثال ہے یہ سورہ بقرہ کے اندر ہے، آیت نمبر 86 ہے ہمارا، ٹھیک ہے جی. آیت نمبر 86 کیا ہے؟ اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ فلا يخفف عنہم العذاب ولا هم ينصرون. بات کلیئر ہوگی؟ اب اس کو دیکھ لیجئے. اب یہاں پر عنہم آیا، عنہم العذاب ولا هم ينصرون. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی خریدی. یہ وہ لوگ ہیں، اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت کے بدلے دنیا کی زندگی خریدی. سو نہ تو ان سے، فلا، سو، فا کا ترجمہ سو کا بھی ہم کرتے ہیں اور کبھی اس کا ترجمہ پس کا بھی کیا جاتا ہے، پس، ٹھیک ہے نا. تو ہم یہاں پر کیا ترجمہ کریں گے بھائی؟ سو نہ تو یخفف عنہم، سو نہ تو ان سے عذاب ہی ہلکا ہوگا، ہلکا، ٹھیک ہے نا، یخفف ہلکا. فلا، سو نہ یخفف عنہم العذاب، سو نہ ان سے عذاب ہی ہلکا کیا جائے گا اور نہ ان کو مدد ملے گی، ولا هم ينصرون، اور نہ ان کو مدد ملے گی، ٹھیک ہے نا. تو ہمارے پاس کیا تھا یہ بھائی؟ عنہم، اور یہ عنہم جو ہے یہ جمع ہے، ٹھیک ہے نا. اب ہم چلتے ہیں مؤنث کی طرف، مؤنث واحد کی طرف، جو ہمارا ہے عنہا. عنہا جو ہے یہ سورہ بقرہ کے اندر بھی ہمیں ملے گا انشاءاللہ، اس کو ہم دیکھیں گے. یہ ہمارے پاس ہے سورہ بقرہ کی آیت، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ. ٹھیک ہے جی. فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا، یہ مؤنث کا صیغہ ہے. پھر شیطان نے دونوں کو وہاں سے نکلوا دیا.
ठीक है ना, फ़अज़ल्लहुम अश-शैतानु अन्हा, फिर शैतान ने दोनों को वहाँ से निकलवा दिया और जिस ऐश में थे उससे उनको निकलवा दिया, अन्हा, उससे उनको निकलवा दिया, ठीक है ना। तब हमने हुक्म दिया, वक़ुल्ना हबितू बअदुकुम लिबअदिन अदू वलकुम फिल अर्दि मुस्तक़र्रुन व मताउन इला हीन, ठीक है जी। तो तब हमने हुक्म दिया कि तुम सब उतर जाओ, ठीक है जी, तुम सब उतर जाओ, तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और तुम्हारे लिए ज़मीन में एक वक्त तक क्या है, ठिकाना है और माश मुकर्रर कर दिया गया है, ठीक है जी। तो बाकी आप देख सकते हैं, तो अन्हा यहाँ पर आपको समझ में आ गया। चलिए आगे। अच्छा, उसके बाद जो ये आय करीमा है ये भी सूरे बकरा के अंदर है, आयत नंबर 120 है, इसको देख लीजिएगा इंशाअल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वलन तरदा अन्का, अन्का, ठीक है ना, अन्का। अब ये काफ जो है ये हमारा मुखातिब है, हाजिर का सेगा है, ठीक है ना, वाहिद हाजिर का सेगा है, अन्का, ठीक है जी। वलन तरदा अन्कल यहूदु वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम कुल इन्न हुदल्लाह हुवल हुदा वला इनित, ठीक है ना, वला इनित तबअत अहवाअहुम बअद अल्लज़ी जाअक मिनल इल्म मा लक मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर वलन तरदा अन्का। अब यहाँ पर अन्का आया है, मुखातिब है, वलन तरदा अन्कल यहूदु वलन नसारा हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम कुल इन्न हुदल्लाहि हुवल हुदा वला इनित्तबअत अहवाअहुम बअदल्लज़ी जाअक मिनल इल्मि मा लक मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, ठीक है जी। अब यहाँ पर देख लीजिए, मा लका, यहाँ पर लामी जारा और काफ ज़मीर यहाँ पर आई है, ये हमने पीछे पढ़ा है, ठीक है ना। वलन तरदा अन्कल यहूदु वलन नसारा, और तुमसे ना तो यहूदी कभी खुश होंगे और ना ईसाई, या हम कह सकते हैं और तुमसे ना तो यहूदी कभी राजी होंगे और ना ईसाई। वलन तरदा, और हरगिज नहीं तुमसे राजी होंगे, अन का तुमसे, ठीक है ना, और तुमसे ना यहूदी और नसारा कभी खुश होंगे, यहाँ तक कि तुम उनके मजहब की पैरवी इख्तियार कर लो, ठीक है ना। हत्ता तत्तबिअ मिल्लतहुम, हुम ज़मीर, ठीक है ना, ये अलग से यहाँ पर, यहाँ तक कि तुम उनके मजहब की मिल्लता हुम, उनके मजहब की पैरवी इख्तियार कर लो, उनसे कह दो कि खुदा की हिदायत यानी दीन इस्लाम ही हिदायत है। कुल, कह दो उनसे, इन्ना हुदल्लाह, अल्लाह की हिदायत हुवल हुदा, दीन इस्लाम यानी दीन इस्लाम ही हिदायत है। और अगर तुम अपने इल्म के आ जाने पर भी क्या करोगे, उनकी ख्वाहिश पर चलोगे। वला इनित्तबअत अहवाअहुम बअदल्लज़ी जाअक मिनल इल्म, अगर क्या करोगे, अगर तुम अपने इल्म के आ जाने पर भी उनकी ख्वाहिश पर चलोगे तो तुमको खुदा से बचाने वाला न कोई दोस्त होगा और न कोई मददगार, ठीक है ना। मा लका, और न तुम्हारे लिए, लामे जारा लिए का तर्जुमा आता है, लका, और न तुम्हारे लिए, मिनल्लाहि मिन वलिय्यिन वला नसीर, ठीक है ना। तो क्या होगा, न खुदा से बचाने वाला, न कोई दोस्त होगा और न कोई मददगार होगा। बात क्लियर होगी। तो हमने इसको अनका को देख लिया। अब हम देखेंगे अनकुम, ठीक है ना, जो कि हमारा ये अनकुम है, ये जमा का सेगा है, ठीक है ना, मुखातिब के अंदर जमा मुज़क्कर का सेगा है। और ये जो आयत आपको मिलेगी ये भी सूरह बकरा के अंदर मिलेगी, आयत नंबर 52, ठीक है जी। इसको देख लीजिएगा, क्या है, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम सुम्मा अफ़ौना अन्कुम मिन बअदि ज़ालिका लअल्लकुम तशकुरून, सुम्मा अफ़ौना अन्कुम, अब अन्कुम यहाँ पर है, फिर उसके बाद हमने तुमको माफ़ कर दिया ताकि तुम एहसान मानो, शायद कि तुम एहसान मानो। फिर उसके बाद हमने तुमको, अब यहाँ पर अन्कुम का माना तुमको का किया गया है, बा मुहावरा तर्जुमा, लेकिन जब लफ्जी तर्जुमा किया जाएगा तो किया जाएगा तुम से, ठीक है ना। अगर हम यहाँ पर इसका तर्जुमा करेंगे, फिर उसके बाद हमने तुमसे माफ़ कर दिया, तो क्या ये माना समझ में आ रहा है? नहीं। तुमसे माफ़ कर दिया ये क्या होता है, तुमको माफ़ कर दिया ये समझ में आ रहा है। तो बा मुहावरा तर्जुमा जब करेंगे तो तुमको का माना यहाँ पर हम करेंगे इंशाअल्लाह, इसको भी आपने देखना है, ठीक है जी। तो ये हमारा क्या था भाई, ये हमारा अनकुम था। इसी तरीके से बाकी और भी आपको ये हरूफ जारा के साथ ज़मायर मिलेंगे इंशाअल्लाह, कुरान के अंदर, हदीस के अंदर, आप इनको देख लीजिएगा। अच्छा, अब हम चलते हैं सबसे
آخری والے یعنی جو ہمارا فرسٹ پرسن ہے جسے ہم متکلم کہتے ہیں، متکلم کے اندر ہمارا دو ہی صیغے آتے ہیں، ایک تو یا متکلم اور نا ضمیر. تو ہم دیکھیں گے عنی. ٹھیک ہے جی، عنی جو ہے یہ ہمیں سورہ یوسف کے اندر ملے گا. سورہ یوسف کی یہ آیت نمبر 33 ہے، اس کو دیکھ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. قال رب السجن احب الی مما يدعوننی الیہ وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ أَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ. اب دیکھیں عنی کیسے بنا ہے، اصل میں یہ یا متکلم ہے اور یہاں پر یہ عن ہے، ایک ہی نون ہے. لیکن جب یہاں پر یا متکلم ہے، اب یا متکلم سے پہلے کیا ہے بھائی؟ نون ساکن. یہ اس کو زیر نہیں دے رہا کیونکہ نون کا یہ اپنا ایک رول ہے کہ وہ زبر دیتا ہے، زیر نہیں دیتا. تو ہم یہاں پر ایک اور نون لے آتے ہیں زیر کے ساتھ. تو یہ جب دو نون یہاں پر جمع ہو جاتے ہیں تو ہم ایک شد دے دیتے ہیں اور وہاں پر لکھتے ہیں عنی. تو اسی لیے یہاں پر یہ عنی ہے. الا تصرف عنی. ٹھیک ہے نا. قال رب السجن احب الی مما يدعوننی الیہ وَإِلَّا تصرف عنی کیدہن اصب الیہن واکن من الجاہلین. یوسف علیہ السلام نے دعا کی، اے پروردگار جس کام کی طرف یہ مجھے بلاتی ہیں اور اس کی نسبت مجھے قید پسند ہے، اور اگر تو مجھ سے وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي، اگر تو مجھ سے ان کے فریب کو نہ دور کرے گا تو میں ان کی طرف کیا ہو جاؤں گا؟ مائل ہو جاؤں گا اور نادانوں میں داخل ہو جاؤں گا. ٹھیک ہے جی. تو عنی کا مطلب کیا ہے؟ مجھ سے. ٹھیک ہے نا. چاہے لڑکی کہے چاہے لڑکا کہے تو عنی کا معنی ہمارے پاس ہے مجھ سے. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہمارا متکلم واحد کا تھا. اب آئیے یہاں کی اور، اس میں ہمیں ملے گا عنا. یہ جو آیہ کریمہ ہے یہ سورہ آل عمران ہے، آیت نمبر 193 ہے یہ ہمارے پاس. اس میں ہمیں عنا دیکھنے کو ملے گا یہاں پر، یہ دیکھ لیجئے. ٹھیک ہے جی. عنا جو ہے یہ جمع کے اندر آتا ہے، مثنی اور جمع دونوں کے لیے آتا ہے. اور عنا کا معنی ہم کرتے ہیں ہم سے یا ہم دونوں سے. ہم سے یا ہم دونوں سے، یہ متکلم فرسٹ پرسن کے لیے آتا ہے. اچھا اس آیت کو دیکھ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. تو عنا یہاں پر آیا، اصل میں یہ کیا تھا بھائی؟ یہ ہمارا یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں، ادھر میں یہاں پہ لکھ لیتا ہوں، یہ ہمارا عن تھا. ٹھیک ہے نا. اور یہ نا ضمیر، تو یہ نون اور یہ نون آپس میں مل گیا، مرج ہو گئے، تو یہاں پر ہم نے شد لکھ دی، تو اسی وجہ سے یہ بن گیا عنا. ٹھیک ہے جی. ربنا اننا سمعنا منادیا ینادی للایمان ان آمنوا بربکم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار. اے رب ہمارے، ہم نے سنا کہ ایک پکارنے والا پکارتا ہے. ربنا، اے ہمارے پروردگار، اننا سمعنا، بے شک ہم نے سنا، منادیا ینادی، ایک پکارنے والا پکارتا ہے، للایمان ان آمنوا بربکم، کیا پکارتا ہے؟ ایمان لانے کو، کہ ایمان لاؤ اپنے رب پر. فآمنا. ٹھیک ہے نا. سو ہم ایمان لے آئے. فا کا ترجمہ ہم سو کا بھی کرتے ہیں اور اس کا معنی ہم پس کا بھی کرتے ہیں. تو ہم کہہ سکتے ہیں پس ہم ایمان لے آئے، سو ہم ایمان لے آئے. ٹھیک ہے نا. اے رب ہمارے اب بخش دے. ٹھیک ہے نا. ربنا، اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے پالنہار، اے ہمارے رب، اب کیا کر دے؟ فاغفر لنا، یعنی اب بخش دے گناہ ہمارے. فاغفر لنا ذنوبنا، یعنی اب بخش دے ہمارے گناہ اور دور کر دے. وکفر، اور کیا کر دے بھائی؟ اور دور کر دے. وکفر، اور دور کر دے. کن سے؟ اب کن سے دور کرنا ہے؟ ہم سے ہی کرنا ہے نا. تو ہم کہتے ہیں وکفر عنا، جب ہم دعا مانگتے ہیں ہم کہتے ہیں وکفر عنا، اور دور کر دے ہم سے کیا؟ سیئاتنا، ہماری برائیاں. اور و کا مطلب اور، وتوفنا، اور موت دے ہم کو. وتوفنا، نا ضمیر، ہم کو موت دے، کیا؟ نیک لوگوں کے ساتھ. مع الابرار، اب مع کا ترجمہ ہم کرتے ہیں سے کا بھی، سوری. ٹھیک ہے نا. ہاں، مع کا ترجمہ ہم سے کا کرتے ہیں، انشاءاللہ یہ ہم آگے پڑھیں گے.
یہ کیا چیزیں ہیں یہ انشاءاللہ آگے پڑھنا ہے، لیکن فی الحال ہم یہاں پر ان کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کا استعمال ضمائر کے ساتھ کیسے ہوتا ہے۔ تو بات کلیئر ہوگی، یہاں پر یہ انا آ گیا تو اس کو انشاءاللہ آپ نے سمجھنا ہے، امید کرتا ہوں سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ اب جلدی میں اس کو یہاں پر آپ کو یہ بتا دیتا ہوں کہ یہ ان ہوں ابھی ہم نے دیکھا، ٹھیک ہے نا، اس کو ہم دعائیہ کلمہ کہتے ہیں۔ کیا؟ دعائیہ کلمہ کہتے ہیں، یعنی جب ہم دعا دیتے ہیں کسی کو، تو جب ہم کسی کا نام جیسے لیتے ہیں صحابہ کا حضرت انس تو ہم کہتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، تو ہم ہو ایک یہ جو واحد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ لیکن اگر ہم دو صحابہ کی بات کریں گے تو ہم کہتے ہیں حضرت انس و جابر، تو ہم کہیں گے رضی اللہ، اللہ راضی ہوا، عنہما ان پر، ٹھیک ہے نا۔ تو عنہما اللہ راضی ہوا ان سے، تو یہاں پر ہم نے دو صحابہ کا نام لیا تو عنہما لکھا۔ جیسے ہم کہیں گے یہاں پر حضرت عائشہ، ٹھیک ہے نا، تو ہم حضرت عائشہ کے ساتھ لگاتے ہیں رضی اللہ عنہا، تو ہم وہاں پر انہا کا استعمال کرتے ہیں، ہا ضمیر، کیوں؟ کیونکہ ہا جو ہے یہ مؤنث، ہمارا مؤنث ضمیر ہے، ٹھیک ہے نا، عائشہ۔ اگر ہم دو کی بات کریں گے ہم لکھیں گے حضرت عائشہ و فاطمہ، تو ہم یہاں پر لکھیں گے عنہما، تو وہاں پر عنہما ہی آئے گا کیونکہ عنہما ضمیر جو ہے ہما مثنیٰ کے لیے آتا ہے، چاہے مذکر ہو چاہے مؤنث ہو۔ لیکن اگر ہم بہت ساری یہاں پر خواتین صحابیات میں سے لیں گے تو ہم لکھیں گے حضرت عائشہ و فاطمہ و حفصہ رضی اللہ تعالی عنہن، تو اب وہاں پر ہم عنہن لکھیں گے، عنہن۔ اگر ہم دو یا دو سے تین یا تین سے زیادہ کا اگر ہم نام لائیں گے تو عنہن فیمیلز کے لیے، اور اگر تین یا تین سے زیادہ صحابہ یعنی جو میل صحابہ کا نام لیں گے تو ہم وہاں پر لکھیں گے سیدھا عنہم اجمعین وغیرہ وغیرہ۔ تو آپ نے یہ دیکھا ہوگا، یہ بالکل بیسک سی نالج ہے، امید کرتا ہوں آپ کو یہ ساری چیزیں معلوم ہوں گی۔ لیکن اگر آپ نے ضمائر کا چارٹ یاد کیا ہے اچھے سے تو آپ کو انشاءاللہ کبھی پرابلم نہیں ہوگی۔ اگر ایک کی بات ہو رہی ہے تو اس کے ساتھ کیا لگانا ہے، دو کی ہو رہی ہے تو اس کے ساتھ کیا لگانا ہے، تین یا تین سے زیادہ کی ہو رہی ہے تو کیا لگانا ہے، سارا دار مدار جو ہے وہ چارٹ پر ہے۔ آپ کو چارٹ یاد ہونا چاہیے، واحد، مثنیٰ، جمع، یہ سارا پتہ ہونا چاہیے، آپ کو صیغہ معلوم ہونا چاہیے، تو انشاءاللہ آپ خود بخود اس کو سمجھ پائیں گے حدیثوں کے اندر، قرآن کے اندر، تو کوئی پرابلم آپ کو نہیں ہوگی انشاءاللہ، ٹھیک ہے جی۔ تو مجھے امید ہے آپ کو یہ پوری کلاس جو ہے سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کو اس کلاس سے فائدہ ہوا ہے تو اپنے دینی بھائیوں اور بہنوں میں اس کو لازماً شیئر کر دیجئے، اور آپ سب لوگوں سے گزارش کرتا ہوں جو لوگ ہمارے چینل پر نئے ہیں وہ لازماً ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں جو بیل کا آئیکن ہے اس کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری جو نئی آنے والی کلاسز ہوں گی وہ سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں، اور میرے لیے خصوصی دعا کیجیے گا۔ ملتا ہوں انشاءاللہ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ خوش رہیں، سلامت رہیں، امن و حفاظت میں رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جان سے بھی پیارا ہے، جان سے بھی پیارا ہے، رہنما مصطفیٰ ہمارا۔